बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चीना टीवी में खुश आमदीद। इमरान खान की जीत, अवाम ने अपना फ़ैसला सुना दिया। आगे क्या होगा और खान का खुद इलेक्शन लड़ना अपने नाम पर, इसका क्या मकसद था और कौन सी जमात किस जमात को ले डूबी? इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट क्या दोबारा मुज़ाकरात की तरफ जाएंगे और नून लीग का पंजाब में सियासी मुस्तकबिल ख़त्म? और लास्ट चीज़, क्या अब इलेक्शनों के बाद लॉन्ग मार्च की डेट दी जाएगी? ये सारी तफसीलात जानते हैं। पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आप देखेंगे कल पाकिस्तान में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात, इनका टोटल रिज़ल्ट, इसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान की जीत हुई और नेशनल असम्बली की 8 सीटों पर से 6 सीटें सिर्फ इमरान खान जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जीती। इन इंतखाबात में पीडीएम जमातें, सारी सियासी जमातें एक साइड पर और अकेली पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ एक साइड पर थी और इन इलेक्शनों में जीत भी तहरीक-ए-इंसाफ की हुई। एक चीज़ आप देखें कि अवाम ने अब मरूसी सियासत को ख़त्म करने का सोच लिया है। नून लीग की सियासत पर आप गौर करें तो ये भी अपनी सियासत अपने बाद मरियम और हमज़ा को आगे लाना चाहते थे, और दूसरी तरफ आप पीपल्स पार्टी देखें, वो भी सेम सिचुएशन यही थी। भुट्टो ख़ानदान के बाद जरदारी तो इनकी फैमिली में जाने का मकसद ही यही था और अब बिलावल को आगे लाना जरदारी का ये वाहिद मकसद था। लेकिन इमरान खान के आने के बाद ये सारी चीज़ें चेंज हुई और अवाम ने आज इस मरूसी सियासत को ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया है। अब इस ज़िमनी इंतखाबात में इस पूरी पीडीएम में इस हार का बुरा असर और सबसे बड़ा धचका सिर्फ नून लीग को लगा। वो इसलिए कि नून लीग ने पंजाब में नेशनल असम्बली की दोनों सीटों से इलेक्शन हारा। पहला तो फैसलाबाद की सीट, जिसमें पीटीआई का मुकाबला आबद अली के साथ था और नून लीग तो इस साइड से अपनी तरफ से जीती हुई थी, इन्हें इधर से भी शिकस्त हुई, और दूसरी तरफ ननकाना की जो सीट थी उधर से भी नून लीग को शिकस्त हुई। ये दोनों सीटें फैसलाबाद और ननकाना, इन दोनों को नून लीग का गढ़ समझा जाता था। लेकिन फैसलाबाद से हारने के बाद आबद अली ने मीडिया से गुफ्तगू भी की और ये भी कहा कि हम अवाम के फैसले को तस्लीम भी करते हैं और हार की वजह भी इनकी खुद की नाकामियाँ हैं। वो नाकामियाँ आप इनकी देखें तो महंगाई करना, अवाम के लिए मुश्किलात पैदा करना, और इनका सारा ध्यान अपने आप को फ़ायदा देने की तरफ था। आप देखें कि रजीम चेंज में सबसे ज़्यादा फ़ायदा आज अगर देखा जाए तो इमरान खान को हुआ, उसकी मकबूलियत भी बढ़ी। फिर इन्हीं लोगों की तरफ से इमरान खान पर कुछ FIRs हुई ताकि उस बंदे को नाअहल करवाया जा सके, क्योंकि आप देखें तो ये जो सारी मकबूलियत समेटी, ये सिर्फ इमरान खान ने समेटी, क्योंकि इससे पीटीआई का कोई भी मौक़िफ़, कोई भी लेन देन नहीं था। अवाम आप देखें तो सिर्फ इमरान खान के साथ खड़ी है, पीटीआई के साथ नहीं। लेकिन ये पीडीएम, ये इम्पोर्टेड हुकूमत आज तक जो भी करते रहे, सब कुछ आहिस्ता आहिस्ता इनके लिए नुकसानदेह साबित होता रहा। आप देखें तो असल में ये लोग अपनी पुरानी सियासत करके एक तो इमरान खान को दबाना चाहते थे। रजीम चेंज के बाद असल में इन लोगों ने ये सोचा होगा कि शायद ये कहीं दूसरे मुल्क चला जाएगा और हमें एक सेफ प्लेटफॉर्म मिल जाएगा, और दूसरा इसके बयानी को, मतलब इमरान खान के बयानी को ये लोग गलत साबित करने में कुछ और भी साजिशें करेंगे। लेकिन जब इमरान खान की मकबूलियत पाकिस्तान में रहते हुए बढ़ती रही, फिर इन लोगों ने ये प्रोपेगेंडा अपनाया कि उसकी ऑडियोज़ लीक करते रहे, जिस तरह ये पहले बेनज़ीर के साथ करते रहे। लेकिन सोशल मीडिया पर इनका ये बयानिया भी ठप हुआ। आप देखें तो नून लीग तो 17 जुलाई वाले इंतखाबात में ही पंजाब से नाकाम हो चुकी थी, लेकिन अब दूसरी दफ़ा हारने के बाद इनकी क़यादत ना तो अपना कोई मौक़िफ़ देने बाहर आई और ना ही आपको वैसे ये लोग अब नज़र आएंगे। इन सारी चीज़ों से वाज़ेह पैगाम है कि नून लीग के लिए अब ये जमात जो भी मौक़िफ़ इख्तियार करे, जो मर्जी बयानियाँ अवाम के सामने रखे, लेकिन अवाम ने अपना आखिरी फ़ैसला कर लिया है और पंजाब तो आप समझे कि नून लीग के हाथ से वाकई में निकल गया है। और इमरान खान की इस जीत से ये साबित हुआ कि वाकई में ये जंग, ये एक बयानिए की जंग है और ये हकीकत अब अवाम के सामने है कि पाकिस्तान को अब आज़ाद खारजा पॉलिसी की ज़रूरत है और किसी भी मुल्क को इधर मुदाखलत नहीं करने दी जाएगी। अब आप देखें तो इसमें मेन पॉइंट ये भी था कि इमरान खान ने अकेले खुद इन सारी सीटों पर लड़ने का फ़ैसला क्यों किया। असल में आप देखें तो जिस मुल्क ने यहाँ रजीम चेंज करवाया, उधर तो आज तक सदारती निज़ाम है, और दूसरे ममालिक में भी आप देखें तो ऐसा ही है। चाइना आप देख लें, तुर्की देख लें, फिर पाकिस्तान को क्यों इस जमहूरी निज़ाम में पिसने के लिए छोड़ा हुआ है, जिसमें ना तो कोई करप्शन का एहतसाब किया जाता है और ना ही यहाँ पर आज तक किसी एक सिस्टम की समझ आई।
آپ دیکھیں تو کوئی ایک طاقتور شخصیت اس نے جو کہنا ہوتا ہے اور کروانا ہوتا ہے وہی سیم ہوتا ہے، کیونکہ آپ دیکھیں تو ایک پارٹی کے خلاف ہر طرح کے، ہر کرپشن کے، ہر چیز کے ثبوت ہونے کے باوجود انہیں ہر طرح سے ریلیف بھی دیا گیا۔ لیکن آپ صدارتی نظام دیکھیں کہ اس صدارتی نظام میں صرف مین لوگوں کے درمیان مقابلہ ہوتا ہے، جیسے ادھر ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، عمران خان ہو گیا، زرداری یا پھر نواز شریف۔ اصل میں اب عمران خان ان سیٹوں سے خود الیکشن لڑنا، اگر یہاں پر تھوڑا سا غور کیا جائے تو یہ ایک قدم صدارتی نظام کی طرف بھی ہے، اور ہماری عوام بھی بہت دیر سے یہ چاہتی ہے کہ پاکستان میں کسی طرح صدارتی نظام آئے۔ آپ دیکھیں تو اگر آج تک ہمارا سسٹم اچھے طریقے سے، پراپر طریقے سے کام کرتا، نہ تو پاکستان میں کرپشن ہونی تھی اور نہ ہی کوئی اس طرح کی سچویشن آج جو ہے وہ سامنے آنی تھی۔ اب آپ دیکھیں کہ پی ڈی ایم میں سے کون سی جماعت نے کس کو ڈبویا، نہ تو پیپلز پارٹی کا اتنا نقصان ہوا، اور فضل الرحمان سمیت آپ دیکھ لیں کہ سب سے زیادہ ناکامی اس ساری سچویشن میں نون لیگ کی ہوئی۔ ان کے بیانیے کو اب عوام کی طرف سے پوری طرح سے ٹھکرا دیا گیا کہ جائیں اب آپ لندن میں جا کے بیٹھیں۔ ایک طرف آپ دیکھیں تو پوری پی ڈی ایم کی ہار اور دوسری سائڈ پہ اکیلے عمران خان کی جیت، اور ابھی تک ایک چیز یہ بھی سامنے آئی ہے کہ شاید اب دوبارہ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ خود کہے کہ جی ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں اور آؤ اب دوبارہ ہم ایک میز پر آتے ہیں، کیونکہ اب ان کے پاس کوئی بھی دوسرا آپشن نہیں۔ آپ اس وقت ساری سچویشن، سارے معاملات سامنے رکھ کر دیکھ لیں، ان کا آخری حل صرف انتخابات ہیں، کیونکہ نہ تو اس حکومت سے معیشت ٹھیک ہونی ہے اور نہ ہی ملک کی سالمیت کا یہ لوگ کچھ کریں گے۔ ان سے صرف ایک چیز آپ کروا لیں جس کا ان کے پاس بہت زیادہ تجربہ بھی ہے، اور وہ ہے کرپشن۔ آپ دیکھیں تو پہلے صرف دو مین جماعتیں تھیں، اسٹیبلشمنٹ کبھی ایک کو آگے لے آتی تھی تو کبھی ایک کو، اور ان دونوں جماعتوں کی کرپشن کے اوپر آج تک پردہ ڈالا جاتا رہا، کیونکہ عمران خان نے اس دن بھی ایک شو میں کہا تھا کہ مجھے اوپر سے حکم آیا ہوتا تھا کہ کرپشن کو آپ نظر انداز کریں اور حکومت کی طرف دھیان دیں۔ مطلب کہ اس وقت بھی ان کی کرپشن کے اوپر پردہ ڈالنے کی پوری کوشش کی جاتی رہی، لیکن اب آپ نون لیگ کا مستقبل دیکھیں، وہ بھی تباہ ہو چکا ہے، اور شاید یہ بھی تیاری ہو رہی ہے کہ ملک کے اندر صدارتی نظام لایا جائے۔ اور لاسٹ چیز یہ کہ الیکشنوں کے بعد عمران خان نے لانگ مارچ کا اعلان کرنا تھا۔ کیا عمران خان اب لانگ مارچ کا اعلان کریں گے؟ اور ابھی تک لگتا نہیں کہ عمران خان لانگ مارچ کی ڈیٹ کا اعلان کریں گے، وہ اس لیے کہ جس طرح عمران خان کی جیت ہوئی، اور شاید اسٹیبلشمنٹ کوئی ایسا قدم اٹھائے کہ ملک کے اندر جلد از جلد انتخابات کروانے کا فیصلہ بھی کیا جائے۔ اور یہ والے انتخابات اس لیے بھی ضروری تھے کہ عوام کی کیا رائے ہے اور عوام اس حوالے سے کیا کہتی ہے۔ اگر تو عمران خان کے پاس، پی ٹی آئی کے پاس صرف 2 یا 3 سیٹیں آتی تو اس سے پی ڈی ایم کا بیانیہ مضبوط ہوتا، اور اب بیانیہ پی ٹی آئی کا مضبوط ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس صرف یہی آپشن ہے کہ کسی طرح ملک کو انتخابات کی طرف لے کر جایا جائے۔ اور ابھی تک یہ بھی امکان ہے کہ 1 یا 2 ہفتے کے اندر کوئی نہ کوئی معاملات سیٹ ہو جائیں اور لانگ مارچ کی ڈیٹ کو ابھی ڈیلے ہی کیا جاتا رہے۔ مطلب کہ 1 یا 2 ہفتے کے بعد اگر اس چیز کی نوبت آئی تو پھر یہ ڈیٹ دی جائے گی، نہیں تو ابھی تک کوئی بھی ایسا چانس نہیں کہ عمران خان کی طرف سے لانگ مارچ کی ڈیٹ دی جائے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔